अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप जहाँ कहीं भी होंगे खैरियत से होंगे। अल्लाह हमेशा आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दोस्तों, आज है 25 अक्टूबर 2024। दोस्तों, एक नई व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। दोस्तों, कहते हैं इंसान की असल इज़्ज़त, असल मुकाम वही होता है जो उसके गैर मौजूदगी में बयान किया जाए या कहा जाए या लोग बयान करें। दोस्तों, अच्छे लोग जो हैं, जिनको कोई मकाम हासिल होता है, उनकी कोशिश होती है वो तारीख़ में अपना नाम हमेशा के लिए अच्छे लफ्ज़ों में छोड़ जाएं। आदिल शीरवां मुसलमान नहीं था, लेकिन आज भी अदल के हवाले से उसका नाम सबसे ऊपर बयान किया जाता है या बहुत ज़्यादा नुमाया तौर पर बयान किया जाता है कि आदिल शीरवां जो ईरान का बादशाह था, को आज से 1500 साल पहले, उसका नाम इस लिहाज से, इस एतबार से बेहद अदब से लिया जाता है कि वो आदिल बादशाह था। बाकी दीगर बातें अलग हैं। दोस्तों, इसी तरह और भी लोग हैं जिनके नाम हम अच्छे लफ्ज़ों में याद करते हैं, जिनको अच्छे लफ्ज़ों में नाम लेते हैं उनको। एक हातम ताई था, वो सिर्फ इस वजह से मशहूर था और है आज तक, और शायद क़यामत तक रहे। वो भी सदियों पहले की बात है कि वो सखावत में मशहूर था। सखावत उसकी बड़ी मशहूर थी। दोस्तों, इस तरह हम अगर एक ज़िक्र करें दूसरे जंग अज़ीम का, तो बरतानिया के वज़ीर आज़म चर्चिल थे उस टाइम। चर्चिल से किसी ने कहा कि सर, हम जंग हार रहे हैं दूसरी जंग अज़ीम के ज़िक्र के दौर में, यानी काबीना इजलास में उनसे कहा गया कि सर, हम अब जंग हार रहे हैं, दूसरे लोग जीत रहे हैं हमसे। तो उन्होंने कहा कि क्या हमारे मुल्क में इंसाफ होता है? लोगों ने कहा जी, इंसाफ तो होता है। बोला फिर हम जंग कभी हार ही नहीं सकते, क्योंकि हम अपने लोगों को इंसाफ देते हैं। ये उसके तारीख़ी अल्फाज थे जो तारीख़ ने साबित किए। और 45 में जंग ख़त्म हुई, दूसरी आलमगीर जंग, तो वो लोग जंग जीत चुके थे। अब इसमें कौन अच्छा कौन बुरा, ये एक अलग बात है। कहने का मकसद ये कि इंसाफ का दारो मदार भी जो है जंगों का दारो मदार भी जीतने हारने पर जो है, उसमें भी अदल का दखल बहुत ज़्यादा है, यानी इंसाफ का, जस्टिस का बहुत दखल होता है। दोस्तों, अपने यहाँ, हमारे यहाँ मुल्क में कोई अच्छी मिसालें नहीं इस सिलसिले में हमारे सामने कोई। जस्टिस मुनीर अहमद माजी का किरदार, लेकिन वो भी ऐसे फैसले कर गए कि आज तक उनको अच्छे लफ्ज़ों से याद नहीं किया जाता। फिर 78 में अनवारुल हक चीफ जस्टिस, उन्होंने 78 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी की सज़ा सुनाई। और 4 अप्रैल 1979 को उनके फ़ैसले पे अमल दरामद करते हुए जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी गई। हालांकि ये फ़ैसला 3 और 4 के फ़र्क से हुआ था, यानी एक बंदे के अक्सरियती फ़ैसले की वजह से उनको भुट्टो साहब को फांसी दी गई थी। इस वजह से अनवारुल हक को भी अच्छे लफ्ज़ों से याद नहीं किया जाता इंसाफ के हवाले से। लेकिन अफसोस के साथ हमारे रिटायर होने वाले चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा इस मामले में सबसे आगे निकल गए, अफसोस के साथ। यानी इनके दौर में जिस कदर भी लोगों को इनसे शिकवे शिकायत हुए, जिस कदर इन्होंने अपना झुकाव एक पार्टी के ख़िलाफ़ रखा, उस पार्टी पर, पीटीआई पे, उसका निशान छीना, उस पार्टी से इलेक्शन लड़ने का हक छीना,
اور جس طرح 8 فروری کو ایک ہاری ہوئی کسی صورت نہ جیتی ہوئی جماعت جو تھی مسلم لیگ، اس کو حکومت دی گئی، یہ متنازع ترین الیکشن قرار پائے۔ اس سلسلے میں بھی قاضی فیض اسا اپنا کردار صحیح طرح نہ نبھا سکے اور ان کا جھکاؤ جو تھا مسلم لیگ نون کی طرف رہا، اور آخر میں انہی کے دور میں ان کے زیر سایہ ان کی ناک کے نیچے ایک ایسا قانون بن گیا جس نے ہماری عدلیہ کو بالکل بے بس کر کے رکھ دیا۔ عدلیہ کسی بھی طور کوئی فیصلہ کرنے کی بجائے پارلیمنٹ کی طرف دیکھنے پہ مجبور ہو گئی، اور پارلیمنٹ کے ہی ارکان ان کو چیف جسٹس نامزد کرنے کا اختیار حاصل کر گئے۔ یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ صرف پی ٹی آئی کی مخالفت میں، اپنی پی ٹی آئی کی مخالفت میں، اور یہ ان پہ اپنا وہ ناراضگی کا اظہار کرتے رہے۔ دوستو، عدل کا نظام بڑا نازک ہوتا ہے، عدل کا ترازو قائم رکھنا بہت ہی نازک ہوتا ہے۔ ہونا تو یہی چاہیے، جب کوئی عدالت میں آپ کے سامنے آئے آپ عدل سے کام لیں، انصاف سے کام لیں، انصاف کے سارے تقاضے آپ پورے کرتے ہوئے کسی کو رہا کریں، کسی کی بریت کا اعلان کریں یا کسی کو سزا سنائیں، لیکن کوشش یہ ہونی چاہیے کہ عدل کا نظام قائم رہے، عدل کا دامن آپ کے ہاتھ سے نہ چھوٹے۔ لیکن قاضی صاحب ان میں ناکام رہے، اور نتیجہ آج ہی بلکہ آج سے پہلے ان کے دور میں 26ویں ترمیم جو آئین میں کی گئی، اس کی بحث ان کے خلاف وکلا احتجاج شروع ہوا، اور یہ احتجاج اس قسم کا تھا اور ہے، شاید آئندہ بھی کبھی رہے، کہ آج جب فل کورٹ ان کے لیے ریفرنس ہو رہا تھا، تو اس میں بھی وکلا جو تھے سپریم کورٹ کے باہر شدید احتجاج کر رہے تھے۔ افسوس کے ساتھ قاضی صاحب جاتے جاتے بھی کوئی عزت کے ساتھ باوقار طریقے سے رخصت نہیں ہوئے، بلکہ شدید ترین ایسے کہہ سکتے ہیں کہ شدید ترین مخالفت ان کی ہوئی، اور متنازع ترین جج کے طور پہ وہ ریٹائر ہوئے۔ انہیں یاد رکھنا چاہیے تھا کہ ہمیشہ جو طاقت ملتی ہے، دنیا کی طاقت ہمیشہ نہیں رہتی، وہ چھن جاتی ہے۔ اسی طرح زندگی بھی ہمیشہ نہیں رہتی، وہ ہم مانے نہ مانے، اپنے آپ کو خود بھی سمجھیں، خود کو انسان کچھ بھی سمجھ لے، مگر زندگی بھی ایک دن ختم ہونے والی ہے۔ چنانچہ کوشش ہونی چاہیے انسان کسی عہدے سے ریٹائرمنٹ لے یا دنیا سے جائے، کوشش اس کی یہی ہونی چاہیے کہ وہ اچھے الفاظ سے اس کو یاد کیا جائے، اور اچھے الفاظ سے لوگ اس کو یاد رکھیں، اور تاریخ اس کو اچھے الفاظ سے یاد کرے۔ لیکن یہی ہوا کہ وہ اپنا مقام تاریخ میں اچھوں کی بجائے ایسے لوگوں کے ساتھ ان کو تاریخ میں یاد رکھا جائے گا، جیسے جسٹس انوار الحق اور جسٹس منیر احمد اور دیگر اس قسم کے، جسٹس نسیم حسن شاہ، ایسے لوگوں کے ساتھ ان کو یاد رکھا جائے گا۔ دوستو، جیسا کہ ہم نے عرض کیا کہ وہ اپنے ہی عدلیہ پر ایسے وار کر کے گئے کہ عدلیہ ہی بے بس اور مجبور لاچار کر دی گئی۔ دوستو، اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ اللہ میرا، آپ کا اور تمام مسلمانوں کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔